प्यारे दोस्तों, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ौजा और इमाम हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वालदा बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की वफ़ात का वाक़या सुनकर सबकी आंखें नम हो जाती हैं। लिहाजा इस दर्द भरे वाक़ये को सुनने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखेगा। प्यारे दोस्तों, एक बार एक बूढ़ी औरत सईदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास तशरीफ़ लाई और आकर कहने लगी, ए बिन्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं 3 दिन से भूखी हूँ, मुझे कुछ खाने को दीजिए। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, आप 3 दिन से भूखे हैं और मैंने 7 दिन से रोटी की शक्ल नहीं देखी। अभी अभी 4 मुट्ठी जौ कहीं से आई है, आप बैठे, मैं अभी उसको पीस कर रोटी बना लेती हूँ और आपको खिला देती हूँ। सईदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने चक्की पीसी, आटा बनाया और उनसे रोटियां पकाकर उस बूढ़ी औरत को दे दी और अपने लिए कुछ भी ना रखा। उस औरत ने कहा, आप भी तो भूखी हैं, आप भी तो अपने लिए कुछ रख लें। तो सईदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने इरशाद फरमाया, ऐ माँ, जिस चीज़ को सदका कर दिया जाए फिर उसमें से कुछ भी अपना हिस्सा नहीं होता। प्यारे दोस्तों, ये थी बिन्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत। एक मरतबा दोपहर के वक्त हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से निकले। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फाके से थे। रास्ते में आपकी मुलाकात सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से हुई। वह दोनों हजरात भी अभी फाके में थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन दोनों साहबा को लेकर हज़रत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बाग में चले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में खजूरों का एक गोशा और एक बकरा ज़िबा करके उसका गोश्त पेश किया गया। जब दस्तरखान बिछाया गया तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोश्त रखकर फरमाया, ये मेरी बेटी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को भेज दो, वो कई दिनों से फाके से है। प्यारे दोस्तों, हज़रत सैयदना फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कभी भी अपने शोहर सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को परेशान ना किया था। प्यारे दोस्तों, रिवायात में आता है कि एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर तशरीफ़ लाए और सईदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से खाने को कुछ मांगा। सईदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, घर में आज तीसरा दिन है फाका है और खाने को एक दाना भी नहीं है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, फ़ातिमा, तुमने मुझे जिक्र क्यों नहीं किया, आपने मुझे बताया क्यों नहीं है? तो शहज़ादी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, मेरे बाबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक्त रुखसती मुझे नसीहत फरमाई थी कि मैं कभी सवाल करके आपको परेशान ना करूं, यही वजह है कि मैंने आपसे कुछ नहीं कहा। प्यारे दोस्तों, बिन्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी अक्सर फाकों में गुजरी। सही मानों में कई दिन गुजर जाते थे और घर में खाने को कुछ ना होता था। लेकिन अगर कोई मांगने वाला, कोई फ़कीर दरवाजे पर आ जाता तो सईदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उसे हरगिज़ खाली हाथ ना लौटाती। घर में जो कुछ भी होता उठाकर उस सवाली को दे देती और फरमाती, इसे बेचकर रोटी खरीद लो और अपना पेट भर लो। प्यारे दोस्तों, रिवायात में आता है कि एक मरतबा सईदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा शदीद बीमारी में मुब्तला हो गई। बुखार की वजह से उन्हें नींद भी नहीं आ रही थी। उनके शोहर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी उनके साथ सारी रात जागते रहे। पिछले पैर जब हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की आंख लग गई तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी सो गए। जब अज़ान फजर का वक्त हुआ तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उठे और नमाज की अदायगी के लिए मस्जिद नबवी तशरीफ़ ले गए। सईदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा भी नमाज अदा करने में मशगूल हो गई। नमाज के बाद हमेशा की तरह अपने कामों में लग गई। जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वापस आए तो देखा कि सईदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा चक्की पीस रही हैं। उन्होंने फरमाया, ऐ फ़ातिमा, क्या तुम्हें अपने ऊपर रहम नहीं है, अपने ऊपर तरस नहीं है? तुम इतनी शदीद बीमारी में फिर भी चक्की पीस रही हो। सईदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जवाब दिया, मैं अपने फ़रज़ की अदायगी में कभी गफलत ना करूँगी, यहाँ तक कि मुझे मौत आ जाए। फिर मेरे वालिद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अल्लाह अज़्ज़ा व जल की इबादत और आपकी इताअत का हुक्म दिया है। प्यारे दोस्तों, ये थी बिन्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस्तकामत, सब्र और ईमानदारी। प्यारे दोस्तों, नूरुल मजालिस में मनकूल है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी लख्त जिगर सईदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को जहेज़ में सिर्फ एक कमीज़ दी थी। शादी के कुछ ही अरसे बाद
1 साल बाद एक साइल मांगने वाला सईदा फातिमा तुज़ारा रजी अल्लाह तआला अन्हा के दरवाजे पर आया और सदाएं देने लगा, ऐ नबी के घर वालों, मैं एक फ़कीर हूँ, मोहताज हूँ, मुझे कुछ अता किया जाए, मैं भूखा हूँ, मुझे कुछ खाने को दिया जाए। सईदा फातिमा तुज़ारा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने इरादा किया कि मैं अपनी पुरानी कमीज़ उसे दे दूंगी, लेकिन फिर ख्याल आया कि अल्लाह अज़्ज़ा व जल का फरमान है, तुम उस वक्त तक भला कामयाबी नहीं पा सकते जब तक अपनी वो चीज़ राह खुदा में ना दे दो जो तुम्हें सबसे ज़्यादा अजीज़ हो। फिर सईदा फातिमा तुज़ारा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने अपनी वही कमीज़ जो उनके प्यारे बाबा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके जहेज़ में दी थी, उठाकर उस साइल को दे दी। प्यारे दोस्तों, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी सईदा फातिमा तुज़ारा रजी अल्लाह तआला अन्हा की ज़िंदगी ऐसी थी कि उनके कई कई दिन फाकों में गुजर जाते थे, लेकिन जब कोई मांगने वाला दरवाजे पर आता तो जो कुछ उनके पास होता उसे अता कर देती और किसी को भी खाली हाथ लौटाना पसंद ना करती। प्यारे दोस्तों, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी की बहुत बड़ी शान है। प्यारे दोस्तों, इसी तरह एक बार बीवी फातिमा तुज़ारा रजी अल्लाह तआला अन्हा घर के तमाम कामकाज निपटा कर चक्की पीस रही थी और साथ में रो भी रही थी। हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु घर में तशरीफ़ लाए और देखा कि घर के सारे कामकाज हो चुके हैं, लेकिन बीवी फातिमा तुज़ारा रजी अल्लाह तआला अन्हा चक्की पीसते हुए रो रही हैं। हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ऐ फातिमा, तू क्यों रो रही है और ये पानी किस लिए गर्म हो रहा है और इतना सारा आटा एक साथ क्यों पीस रही हो? तो हज़रत बीबी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा रोते हुए फरमाने लगी, ऐ मेरे शोहर, आज मैंने एक ख्वाब देखा कि मेरे बाबा जान कुछ तलाश कर रहे हैं। जब मैंने उनसे पूछा, ऐ बाबा जान, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप क्या तलाश कर रहे हैं? तो मेरे प्यारे बाबा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरी प्यारी बेटी फातिमा, मैं तुझे तलाश कर रहा हूँ। बीबी फातिमा तुज़ारा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने रोते हुए फरमाने लगी, आज का दिन मेरा इस दुनिया में आखिरी दिन है, आज मुझे अल्लाह से जा मिलना है, आज आपका और मेरा साथ ख़त्म हो जाएगा, आज मेरे बच्चों के सर से माँ का साया उठ जाएगा। हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ये सुनकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगे और फरमाया, ऐ फातिमा, अभी तक तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिछड़ने का गम मेरे सीने से नहीं गया और अब तुम अपने बिछड़ने की बात कर रही हो, मैं इस जुदाई को कैसे बर्दाश्त करूँगा? तो हज़रत बीबी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, जिस तरह आपने मेरे बाबा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गम बर्दाश्त किया, इसी तरह मेरी जुदाई का गम भी बर्दाश्त कर लीजिएगा। तो प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फिर पूछा, ये पानी गर्म क्यों हो रहा है और इतना सारा आटा एक साथ क्यों पीस रही हो? प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ऐ फातिमा, आज के दिन भी तुम ये काम कर रही हो, तुमने बहुत काम कर लिया है, अब आराम करो, बस कर दो। बीबी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने रोते फरमाने लगी, ऐ मेरे प्यारे शोहर, आपके भी तो हक अदा करने हैं, अपने बच्चों के भी तो हकूक अदा करने हैं। मैं पानी इसलिए गर्म कर रही हूँ ताकि अपने दोनों बच्चों को अपने हाथों से गुस्ल करा सकूँ, उन्हें नहला सकूँ। आटा इसलिए पीस रही हूँ ताकि मेरे बच्चे और आप इसी आटे की रोटियां बनाकर खा सकें। मैं आप लोगों के कपड़े धो चुकी हूँ ताकि आपको मैले कपड़े ना मिले और आप लोग धुले हुए कपड़े पहन सकें। मेरे बाद मेरे बच्चों को कौन आटा गूंद कर रोटियां बनाकर खिलाएगा? यह कहकर बीबी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा एक बार फिर जोर जोर से रोने लगी और साथ में हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु भी रोने लगे। हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उन्हें समझाकर उठाने की कोशिश की और कहा, यह सब काम मत करो। इस वक्त बीबी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा की तबीयत और ज़्यादा बिगड़ने लगी, उन्हें तेज़ बुखार चढ़ने लगा। हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु भी रो रहे थे, बीबी फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा भी रो रही थी। इतने में घर में हज़रत इमाम हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ़ लाए। जब उन्होंने अपनी माँ और बाबा को रोते हुए देखा तो दोनों दौड़कर अपनी माँ के सीने से लग गए और कहने लगे, अम्मी जान, आप क्यों रो रही हैं? प्यारे दोस्तों, ज़रा सोचिए वो कैसा आलम होगा, वो कैसा मंजर होगा जिस माँ को पता चल जाए कि आज मैं इस दुनिया से रुखसत होने वाली हूँ, आज मैं इस दुनिया को छोड़कर जाने वाली हूँ, आज मैं अपने बच्चों से जुदा होने वाली हूँ। मेरे बच्चों का क्या बनेगा? मेरे बच्चों को कौन खिलाएगा? मेरे बच्चों को रोज़ रात कौन सुलाएगा? एक माँ के दिल पर कैसा गम गुजरता होगा।
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ زور زور سے رونے لگے۔ بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رونے لگی۔ اپنے ماں باپ کو روتا ہوا دیکھ کر حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رونے لگی۔ انہوں نے پوچھا، اے ابا جان، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کا کوئی جواب نہ دیا اور خاموش رہے۔ پھر یہ معصوم بچے بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھنے لگے، اے امی جان، آپ کیوں رو رہی ہیں؟ تو بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تم دونوں اپنے نانا جان کی قبر پر چلے جاؤ۔ پیارے دوستو، حدیث شریف میں آتا ہے کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے پیارے نانا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک پر چلے جاتے ہیں اور وہیں جا کر بیٹھ جاتے ہیں۔ قبر کے اندر سے صدا آتی ہے، اے میرے پیارے بچوں، تم لوگ واپس اپنی ماں کے پاس چلے جاؤ۔ میرے پاس تم لوگ تو آتے ہی رہو گے، لیکن آج اپنی ماں کو جی بھر کر دیکھ لو۔ آج کے بعد تمہاری ماں تمہیں کبھی نظر نہیں آئے گی۔ جب یہ بات امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کانوں میں پڑی تو وہ دوڑتے ہوئے گھر چلے گئے اور اپنی ماں کے سینے سے لپٹ کر زور زور سے رونے لگے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رو رہے تھے۔ بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رو رہی تھی اور ان کے دونوں ننھے شہزادے بھی آنسو بہا رہے تھے۔ اسی بیچ بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طبیعت اور بھی زیادہ خراب ہونے لگی۔ انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے پاس بٹھایا اور 3 باتیں کہیں۔ پہلی بات، اگر میں نے آپ کے ساتھ کبھی کوئی کوتاہی کی ہو، آپ کی حکم عدولی کی ہو، آپ کے کسی حکم کی نافرمانی کی ہو، کوئی غلطی کی ہو، تو میرے پیارے شوہر مجھے معاف کر دیجیے گا۔ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتے ہوئے بولے، اے فاطمہ، تو نبی کی بیٹی ہے، تو نے اپنا حق پوری طرح ادا کیا۔ میں تجھ سے ہمیشہ خوش اور راضی رہا ہوں، مجھے تجھ سے کوئی شکوہ نہیں۔ دوسری بات، اے میرے پیارے شوہر، جب میں اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں تو اگر آپ کو دوسری شادی کرنی پڑ جائے تو کر لیجیے گا، لیکن میرے بچوں کو میری طرح ہی پیار دیجیے گا، انہیں کبھی میری کمی محسوس نہ ہونے دیجیے گا۔ تیسری بات جو سب سے حیران کر دینے والی تھی، جب میں اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں تو میرے جنازے میں کسی کو مت بلائیے گا۔ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیران اور پریشان ہو گئے اور بولے، اے فاطمہ، تو نبی کی بیٹی ہے، میں تیرے جنازے میں کسی کو کیوں نہ بلاؤں؟ اس پر پاک بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں نے آج تک اپنے آپ کو پردے میں رکھا تاکہ کسی غیر محرم کی نظر مجھ پر نہ پڑے، اور میں نہیں چاہتی کہ میرے مرنے کے بعد بھی مجھ پر کسی غیر محرم کی نظر پڑے۔ جب شام ہو جائے، اندھیرا ہو جائے، تب مجھے دفن کر دیجیے گا۔ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے اور امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رو رہے تھے۔ ذرا سوچئے وہ کیسا منظر ہوگا جب ایک ماں ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے جا رہی ہو اور اس کے معصوم بچے اس کے پاس بیٹھ کر بلک بلک کر رو رہے ہوں۔ پھر بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اور بات فرمائی، میں نے آج روزہ رکھا تھا، میرے بابا جان نے میرے خواب میں آ کر مجھ سے کہا، اے فاطمہ، تو سیری کر علی کے دسترخوان پر اور افطاری کرنا اپنے بابا جان کے ساتھ۔ یہ باتیں کہہ کر بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کو پیاری ہو جاتی ہیں۔ بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کفن پہنایا جاتا ہے، ان کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ پیارے دوستوں، روایت میں آتا ہے کہ جب بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے تو ایک طرف سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاندھا دیتے ہیں اور دوسری طرف سے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی وقت وہاں ایک صحابی تشریف لاتے ہیں جن کا نام حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے فرماتے ہیں، آج نبی کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے، ایک طرف سے تم کاندھا دے دو، اسی طرح یہ پاک جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ وہ دونوں معصوم بچے امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہے تھے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رو رہے تھے، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رو رہے تھے۔ پھر جنازہ قبر کے پاس رکھا جاتا ہے، قبر کھودی جاتی ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر کو دیکھتے ہیں جس میں بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رکھا جانا تھا۔ پیارے دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ رو رہے تھے، اتنا روئے کہ ان کی داڑھی مبارک آنسو سے تر ہو گئی، کپڑے بھیگ گئے۔ کبھی بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف دیکھتی تو کبھی اپنے معصوم بچوں کی طرف۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں بھی آنسو آ جاتے ہیں۔ وہ قبر کی طرف دیکھتے ہوئے کہتی ہیں کہ اے قبر، کیا تجھے پتہ ہے، کیا تجھے معلوم ہے کہ یہ جنازہ کس کا ہے؟
یہ محمد کی بیٹی کا جنازہ ہے، یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی کا جنازہ ہے، یہ حسن اور حسین جنت کے سرداروں کی ماں کا جنازہ ہے۔ تبھی قبر سے آواز آتی ہے، میں رشتے نہیں دیکھتی، میں تو صرف اعمال یعنی عمل دیکھتی ہوں۔ پیارے دوستو، یہ قبر کی آواز جو آئی تھی وہ بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے نہیں تھی، کیونکہ پاک بی بی فاطمہ پہلے ہی جنتی عورت تھی، جنت کی عورتوں کے سردار تھیں، ہر گناہ سے پاک تھیں۔ یہ آواز تو ہم جیسے گناہ گاروں کے لیے تھی جو گناہ کے دلدل میں دھنس چکے ہیں۔ پھر بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قبر میں دفنایا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بچوں کو سینے سے لگا کر قبر کے پاس بیٹھ جاتے ہیں اور کافی دیر تک روتے رہتے ہیں۔ دونوں معصوم بچے بھی اپنی ماں کو یاد کر کے زور زور سے روتے رہتے ہیں۔ پیارے دوستو، اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قبر کے عذاب سے، قبر کی سختیوں سے محفوظ فرمائے اور ہمیں نبی کی آل سے پکی سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں 5 وقت کا نمازی بنائے اور ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو لوگوں تک ضرور شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔